سرکار نے بتا دیا برکت کی رات ہے، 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 ایمان کہہ رہا ہے عبادت کی رات ہے، ایمان کہہ رہا ہے عبادت کی رات ہے، سرکار نے بتا دیا برکت کی رات ہے، اور دنیا سے جانے والوں کے حق میں دعا کرو، دنیا سے جانے والوں کے حق میں دعا کرو، دنیا سے جانے والوں کے حق میں دعا کرو، دنیا سے جانے والوں کے حق میں دعا کرو، دنیا سے جانے والوں کے حق میں دعا کرو، راحت انہیں ملے گی یہ راحت کی رات ہے، راحت انہیں ملے گی یہ راحت کی رات ہے، سرکار نے بتا دیا برکت کی رات ہے، سرکار نے بتا دیا برکت کی رات ہے، اور کلمہ درود اور نمازوں کے ساتھ ساتھ، کلمہ درود اور نمازوں کے ساتھ ساتھ، کلمہ درود اور نمازوں کے ساتھ ساتھ، کہ کلمہ درود اور نمازوں کے ساتھ ساتھ، کلمہ درود اور نمازوں کے ساتھ ساتھ، قرآن بھی پڑھو یہ تلاوت کی رات ہے، قرآن بھی پڑھو یہ تلاوت کی رات ہے، سرکار نے بتا دیا برکت کی رات ہے، ایمان کہہ رہا ہے عبادت کی رات ہے، سرکار نے بتا دیا برکت کی رات ہے، سرکار نے بتا دیا برکت کی رات ہے، ایمان کہہ رہا ہے عبادت کی رات ہے، ایمان کہہ رہا ہے عبادت کی رات ہے، سرکار نے بتا دیا برکت کی رات ہے، کہ پروردگار تجھ کو شہیدی کا واسطہ، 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 بخشش ہماری کر دے شفاعت کی رات ہے، بخشش ہماری کر دے شفاعت کی رات ہے، بخشش ہماری کر دے شفاعت کی رات ہے، سرکار نے بتا دیا برکت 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 کی رات ہے، ایمان کہہ رہا ہے عبادت کی رات ہے، ایمان کہہ رہا ہے عبادت کی
की रात है। सरकार ने बता दिया बरकत की रात है। सरकार ने बता दिया बरकत की रात है कि सरकार कायनात में जाकर बता दिया। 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 कब्रों पे जाओ आज जियारत की रात है। कब्रों पे जाओ आज जियारत की रात है। कब्रों पे जाओ आज जियारत की रात है। सरकार कायनात में जाकर बता दिया। सरकार कायनात में जाकर बता दिया। कब्रों पे जाओ आज जियारत की रात है। कब्रों पे जाओ आज जियारत की रात है। ईमान कह रहा है इबादत की रात है। बख्शिश हमारी कर दे शिफात की रात है। सरकार ने बता दिया बरकत की रात है। सरकार ने बता दिया बरकत की रात है। सरकार ने बता दिया बरकत की रात है। ईमान कह रहा है इबादत की रात है। ईमान कह रहा है इबादत की रात है। और दुनिया से जाने वालों के हक में दुआ करो। दुनिया से जाने वालों के हक में दुआ करो। दुनिया से जाने वालों के हक में दुआ करो। दुनिया से जाने वालों के हक में दुआ करो। राहत उन्हें मिलेगी ये राहत की रात है। राहत उन्हें मिलेगी ये राहत की रात है। राहत उन्हें मिलेगी ये राहत की रात है कि दुनिया से जाने वालों के हक में दुआ करो। दुनिया से जाने वालों के हक में दुआ करो। राहत उन्हें मिलेगी ये राहत की रात है। सरकार ने बता दिया बरकत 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 की रात है। ईमान कह रहा है इबादत की रात है। कुरान भी पढ़ो ये तिलावत की रात है। कब्रों पे आज जाओ जियारत की रात है। सरकार ने बता दिया बरकत की रात है। सरकार ने बता दिया बरकत की रात है।